दुनिया भर में दहशतगर्दी भारत की पहचान बन गई। इंडिया ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना दिया। ऑस्ट्रेलिया के बीच पर दहशतगर्द हमले में भारतीय बाप बेटा मुलव्वस। आलमी जरीदों के होशरुबा इंकशाफात से मोदी हुकूमत की कली खुल गई। सिडनी हमले में भारतीय किरदार बेनकाब होना, पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद। भारत, अमरीका, कनाडा, यूरोपीय ममालिक में भी दहशतगर्दी फैलाने में मसरूफ। पाकिस्तान, श्रीलंका या ऑस्ट्रेलिया, हर बार दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी भारत का रियासती हथियार। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी भी किसी से ढकी छुपी नहीं। सिडनी हमले की कड़ी भारत से जुड़ गई। बीबीसी ने साजिद अकरम के भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर करने की तस्दीक कर दी। बीबीसी के मुताबिक वालिद ने भारतीय और बेटे ने ऑस्ट्रेलियाई पासपोर्ट पर सफर किया। ब्लूमबर्ग के मुताबिक दोनों ने भारतीय पासपोर्ट पर सफर किया। दोनों हमलावर 1 नवंबर 2025 को फिलिपाइन पहुंचे और 28 नवंबर को वापस सिडनी रवाना हुए। ऑस्ट्रेलियाई टीवी के मुताबिक साजिद और नवीद अकरम अस्करी अंदाज की तरबियत लेने के लिए फिलिपाइन गए थे। फिलिपाइन इमिग्रेशन के तर्जुमान ने बताया कि फिलिपाइन जाने के लिए 50 साला साजिद अकरम ने इंडियन पासपोर्ट इस्तेमाल किया था। दोनों ने फिलिपाइन के जनूबी शहर को अपनी हतमी मंजिल बताया था। इस जजीरे में शिद्दत पसंदों की मौजूदगी की इतलात रही है। माहिरीन का कहना है कि वाक़े में रॉ के मुलव्वस होने के शवाहिद भी पाए गए हैं। सिडनी बीच हमले की तहकीकात में पेशरफ। हमले के दूसरे मुल्जिम नवीद अकरम को होश आ गया। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक नवीद अकरम अस्पताल में होश में है। पुलिस ने हमलावर से तफ्तीश शुरू कर दी। पुलिस ने नवीद की सेहत और तहकीकात के हवाले से मज़ीद तफसीलात फराहम नहीं की। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम का भारतीय इंटेलिजेंस हुकाम से राब्ता। हमलावर के पस मंजर की तफ्तीश के लिए मुआवनत मांग ली। भारतीय इंटेलिजेंस ने ताउन का यकीन दिलाया। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, किसी बड़े इंतहा पसंद ग्रुप के मुलव्वस होने का इम्कान नहीं। दोनों हमलावर शिद्दत पसंद नजरियात से मुतासर थे। नवीद अकरम को 2019 में ऑस्ट्रेलियाई खुफिया एजेंसी की जानिब से ज़ेर निगरानी रखा गया था। उस वक्त नवीद अकरम को खतरा नहीं समझा गया था। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का असलहा क़वानीन मज़ीद सख्त करने का ऐलान। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म एंथनी अल्बानीज़ की सिडनी बीच हमले के हीरो अहमद अल अहमद की अस्पताल जाकर इयादत। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का अहमद अल अहमद को खिराज तहसीन कहा, आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर हमलावर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाईं। आप सारे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। आपने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया। अहमद ने अरबी में वीडियो पैगाम के जरिए खैर ख्वाहों का शुक्रिया अदा किया। खबर एजेंसी के मुताबिक अहमद अल अहमद के इलाज के लिए 20 लाख से ज्यादा ऑस्ट्रेलियाई डॉलर जमा हो चुके हैं। भारत के नाम नेहाद सेकुलर चेहरे से नकाब उतर गया। भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला ने मुसलमान डॉक्टर का हिजाब सरेआम खींच लिया। वज़ीर आला हाउस में डॉक्टर्स को तकर्रुरी के लेटर्स देने की तकरीब के दौरान शर्मनाक वाक़या पेश आया। वज़ीर आला नीतीश कुमार ने डॉक्टर नुसरत परवीन से कहा, हिजाब उतारें, फिर खुद ही खींच लिया। नीतीश कुमार की इंतहा पसंदी पर सोशल मीडिया पर हंगामा आई। अपोजिशन पार्टी कांग्रेस का बिहार के वज़ीर आला से फौरी मुस्तफ़ी होने का मुतालबा। कांग्रेस का कहना है, आला ओहदे पर फाइज शख्स का ऐसा रवैया शर्मनाक है। नीतीश कुमार ने खवातीन का वक़ार पामाल किया। ये ज़ाती और मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी है। ऐसी बदतमीजी नाकाबिले मुआफ़ी है। 11वें NFC अवार्ड के लिए 8 अहम ग्रुप्स कायम। NFC से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर वर्किंग ग्रुप्स तश्कील दिए गए। सूबाई दायरा इख्तियार के अखराजात पर सिफारिशात के लिए एक वर्किंग ग्रुप तश्कील। दायरा इख्तियार से मुतालिक वर्किंग ग्रुप की सरबराही वजीर खजाना पंजाब करेंगे। मरकज और सूबों में वसाइल की तकसीम के तनासुब पर वर्किंग ग्रुप तश्कील। वसाइल की तकसीम से मुतालिक वर्किंग ग्रुप की सरबराही वजीर खजाना बलोचिस्तान करेंगे। कर्जों के इस्तेमाल, टैक्स टू GDP तनासब और सूबों को वसाइल की बराह रास्त मुंतकिली पर भी वर्किंग ग्रुप तश्कील। NFC से मुतालिक दूसरा इजलास आइंदा माह जनवरी के वस्त तक होगा। डीजल की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे हो गई। पेट्रोल की कीमत 263 रुपए 45 पैसे पर बरकरार। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 15 रोज के लिए हो गया। सानेहा APS कुर्बानी की लाजवाल दास्तान। किसी का लख्त जिगर बिछड़ा, किसी का भाई जुदा हुआ।
سانحے نے پاکستانی قوم ہی نہیں پوری دنیا کو ہلا دیا. دہشت گردوں نے پشاور میں آرمی پبلک اسکول پر حملہ کیا. پرنسپل، اساتذہ، طلبہ اور دیگر عملے سمیت 140 سے زائد افراد شہید ہوئے. سیکیورٹی فورسز کے جوانوں نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے دہشت گردوں کو انجام تک پہنچایا. پاک فوج اور عوام دہشت گردوں سے آج بھی نبرد آزما. وطن کی خاطر اپنے پیاروں کو کھونے کے باوجود حوصلے جوان. اپنی جانیں وار کر امن کی بنیاد رکھنے والوں کی قربانی کو قوم کا سلام. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا APS شہداء کو خراج عقیدت. صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا، قوم معصوم بچوں کی قربانی کو کبھی فراموش نہیں کرے گی. دہشت گردی کے خلاف پاکستان کا عزم غیر متزلزل ہے. ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والوں سے کوئی بات چیت ممکن نہیں. بھارتی سرپرستی میں دہشت گردی کی سخت مذمت کرتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، دل خراش سانحہ پوری قوم کے لیے ایک عظیم آزمائش تھا. APS کے معصوم بچوں، اساتذہ اور عملے کی قربانیاں ہمیشہ ہماری قومی یادداشت کا حصہ ہیں. پاکستان کی سرزمین سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہی اس سانحے کا حقیقی انصاف ہے. پوری قوم شہداء کے لواحقین کے غم میں برابر کی شریک ہے. دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے. آج قوم کے بچے بچیوں کے ذہنوں میں جو زہر بھرا گیا، جو قوم کے بچے بچیوں کو انتشار کی طرف لگایا گیا، اس فیض نیازی گٹھ جوڑ نے پاکستان کے بچوں کا مستقبل تاریک کیا. فیض نیازی گٹھ جوڑ، اور وہ گٹھ جوڑ کس لیے تھا؟ وہ پاکستان کی تباہی کے لیے تھا. وہ پاکستان کو ٹریک سے ہٹانے کے لیے تھا. فیض حمید اور بانی PTI پر نوجوانوں کے ذہنوں میں زہر بھرنے کا الزام. چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہور کا کہنا ہے، قوم کے نوجوانوں کو انتشار پر لگایا گیا، ایسے راستے پر چلایا گیا جس سے ان کا مستقبل خراب ہوا. فیض حمید نے اختیارات کا غلط استعمال کیا، ان کو ملنے والی سزا سے ایک مثال قائم ہوئی. آج جو خود کو بہت طاقتور سمجھتا ہے اس کا بھی احتساب ہو سکتا ہے. فیض نیازی گٹھ جوڑ پاکستان کی تباہی ٹریک سے ہٹانے کے لیے تھا. مریم نواز کے عوامی کاموں کی آواز پوری دنیا میں گونج رہی ہے. کبھی ہمیں برطانیہ اور یورپ کی مثالیں دی جاتی تھیں، اب دنیا میں پنجاب کی مثال دی جاتی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی نیوز کانفرنس. کہا، پہلا IT سٹی لاہور میں بن رہا ہے، دوسرا راولپنڈی میں بنے گا. پنجاب میں امتحانی نظام تمام صوبوں سے بہتر ہے. صوبے میں زراعت کے حوالے سے بہت کام ہو رہا ہے. عاشق کرمانی بولے، ایک طرف مریم نواز کا ماڈل ہے اور دوسری طرف ذہنی مریض کا ماڈل ہے. پنجاب میں وہ کام ہوئے جو صوبے کی تاریخ میں نہیں ہوئے. مریم نواز کی قیادت میں مثالی اقدامات کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بے گھر صنعتی ورکرز کے نئے تعمیر کردہ 720 فلیٹس کی قرعہ اندازی کر دی. صنعتی ورکرز کے لیے مزید 1872 فلیٹس آئندہ 18 ماہ میں مکمل ہوں گے. شیخوپورہ میں قائد اعظم بزنس پارک میں 700 ورکرز کے لیے بیچلرز ہاسٹل کی 3 ماہ میں تکمیل کی ہدایت. سندر فیز 2 کے لیے 672 فلیٹس، ملتان میں 656 اور واربرٹن ننکانہ صاحب میں 544 فلیٹس دیے جائیں گے. جھنگ میں 1300 اور کوالیہ میں 700 صنعتی ورکرز کو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے بعد پلاٹ ملیں گے. بجلی کی ترسیل کار اور پیداواری کمپنیز کی نجکاری کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت. وزیر اعظم کی زیر صدارت بجلی کے شعبے میں اصلاحات سے متعلق جائزہ اجلاس. شہباز شریف کو پاور سیکٹر روڈ میپ پر پیش رفت بارے بریفنگ. بجلی کی پیداوار، ترسیل، ڈسکوز اور جنکوز کی نجکاری اور پاور سیکٹر میں دیگر اصلاحات کی پیش رفت پر بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم نے کہا، بجلی کے نظام کی نجکاری کے ذریعے ملک میں مسابقت پر مبنی بجلی کی مارکیٹ کی تشکیل ہی ملک میں توانائی کے مسائل کا پائیدار حل ہے. بجلی کے ترسیل کے نظام کو مزید بہتر بنانے کے لیے متعلقہ ترقیاتی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی. وزیر اعظم کی زیر صدارت دانش یونیورسٹی کے بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس. شہباز شریف نے کہا، دانش یونیورسٹی ٹیکنالوجی اور جدید علوم کے فروغ پر توجہ مرکوز کرے گی. اعلیٰ معیار کی ریسرچ اور فیکلٹی کو تعینات کرنے کے لیے حکمت عملی بنائی جائے. بلوچستان میں ٹرین سروس ایک روز کے لیے معطل. ریلوے انتظامیہ کے فیصلے کے تحت کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس اور کراچی کے لیے روانہ ہونے والی بولان میل آج نہیں چلائی گئی. سرحدی شہر چمن کے لیے چلنے والی چمن پیسنجر ٹرین سروس بھی معطل.
रेलवे हुकाम का कहना है ट्रेन सर्विस नागुज़ीर वजूहात की बिना पर मुअत्तल की गई। मुसाफिरों को पेश की आगाही फराहम कर दी गई थी। अमरीकी सदर यूक्रेन जंग के जल्द खात्मे के लिए पुरुमीद। कहते हैं यूक्रेन और यूरोपीय रहनुमाओं से जंग बंदी पर बातचीत हुई। अमन मंसूबे पर यूरोप की भरपूर हिमायत हासिल है। इस मामले पर सदर ज़ेलेंस्की और रूसी हममनसब प्यूटिन से भी राब्ते में हूँ। ट्रंप ने मनशियात को तबाही फैलाने वाला हथियार करार देने के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर ने BBC के खिलाफ $5 अरब हर्जाने का दावा दायर कर दिया। बर्लिन में जारी यूक्रेन अमेरिका मुज़ाकरात के दौरान सिक्योरिटी जमानतों की दस्तावेजात पर पेशरफ्त। अमेरिकी नुमाइंदों के मुताबिक रूस और यूक्रेन के दरमियान 90% मसाइल हल हो चुके। मॉस्को हतमी मुआहदे में जमानतें कबूल कर लेगा। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का कहना है मगरबी ममालिक सलामती की जमानत दें तो नेटो में शमूलियत की ख्वाहिश से दस्तबरदार हो जाएंगे। फलस्तीनी अवाम के हक के खुदरातियत की तौसीक की करारदाद मंजूर। UN में 164 ममालिक ने करारदाद के हक में वोट दिया, 8 ने मुखालफत की। 9 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। मुत्तहिदा अरब अमारात की इसराइली बस्तियों की मंजूरी की सख्त मजम्मत। मगरबी किनारे को जम करने की कोशिश को मुस्तरद कर दिया। अमाराती वजारत खारजा ने कहा अमन अमल की हिमायत और गैर कानूनी सरगर्मियों का खात्मा चाहते हैं।